2000 आया ना जी जी तो अल्हम्दुलिल्लाह एक क्लास में मौला ने मुझे भेज दिया। माशा 2000 में मैंने आगा साहब के बाद मुहर्रम पढ़ा था डीजी खान में। ठीक है। कुछ भी नहीं जानते ये लोग जो जाकिर बने फिरते हैं, अल्लाह इनको और रंग लाए, अल्लाह इनका ज़िंदगी दराज फरमाए। मैं 17 साल की उम्र में मैंने मैट्रिक किया जी जी और 17 साल की उम्र में मेरी शादी हो गई माशाल्लाह 90 में। इसमें ये बता दें अगर कोई नया भी जाकिर बनना चाहता है तब किसका जाएंगे वो शागिर्द बने तो ज़्यादा बेहतर है अभी। अस्सलाम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं नासराना इमाम और मैं हूं आपका होस्ट सैयद अली रज़ा। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो हर दिल अजीज़ मेरी मुराद जाकिर आमिर अब्बास रबानी साहब। आज हम इनकी बायोग्राफी भी बात करेंगे कि उन्होंने कहाँ से पढ़ा है, कितना अरसा पढ़ा है और माशाल्लाह अभी तक इनके कितने शागिर्द इनसे सीख चुके हैं। तो चलते हैं आगा साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। जी वासलाम। मोहतरम सुनाए कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपकी ज़िंदगी दराज करे, आमीन। अल्लाह आपके कारोबार में बरकत पाए, अल्लाह आपके वालिदैन की उम्र दराज फरमाए। आमीन। किला बताइएगा आप किस इलाके से हैं? बखर से। बखर से हैं। माशाल्लाह आपने तलीम का आगाज़ कहाँ से किया? जी बखर नशेब हमारा गांव है, शाह गुलाम कादिर शाह वाला, ठीक है। शाहानी के साथ है। जी जी शाहानी एक सरखेज़ इलाका है जहाँ हमारे बुज़ुर्गान ज़ाकिरीन गुज़रे हैं वहाँ के। माशाल्लाह बाबा ग़ुलाम अली लंगा साहब, बिल्कुल बाबा अहमद अली लंगा साहब, बाबा मोहम्मद अली लंगा साहब और उनके साहबजादे बाबा अहमद अली के बेटे, बाबा ग़ुलाम अली के दामाद भी और भतीजे भी, माशाल्लाह जनाब मेरे उस्ताद मोहतरम क़िबला मौलवी मुरीद अब्बास लंगा साहब, माशाल्लाह वो मेरे उस्ताद हैं ज़ाकिरी के। जी जी जो इब्तदाई तालीम है मेरी, वो मैंने अपना स्कूल है हमारा शहानी, जी जी शहानी और निवानी के दरमियान है। ठीक है। उस टाइम वो मिडल था, जब हम 8वीं में गए तो वो मैट्रिक हो गया। ठीक है। हमने वहाँ तालीम हासिल की, मैट्रिक किया शाहानी अपने इलाका से। फिर मैं चला गया जोराबाद, मैंने 2 साल वहाँ पढ़ा जोराबाद कॉलेज में। मैकेनिकल ड्राफ्ट्समैन का मैंने कोर्स किया। माशाल्लाह डिप्लोमा किया। जी डिप्लोमा किया। लेकिन मुझे शुरू से ज़ाकिरी का शौक़ था। जो मेरे बाबा जी थे सैयद करम हुसैन शाह साहब, वो बहुत बुज़ुर्ग हस्ती थे, बहुत नेक इंसान, इलाका पूरा हमें जानता है। बहुत ज़्यादा मेरे बाबा जी के, हमारे आबा अजदाद के मुरीदैन हैं। हमारा ताल्लुक़ जो है ना हसनी सदात से है, जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नस्ल से, जनाब हसन मुसन्ना की हम औलाद हैं। 5-7 हमारे दरबार पाकिस्तान में हैं, सैयद निज़ामुद्दीन बरी सरकार राजनपुर में, पीर बहार शाह बखर में, और द्राबिन कला एक वाणा के साथ इलाका है, सखी शेर बादशाह का दरबार है, वो भी हमारा है। फिर मैट्रिक वहाँ किया, फिर जोराबाद। उसके बाद मैंने बाबा से इसरार किया भाई मुझे ज़ाकिर बनना है। तब आपकी एज कितनी थी तकरीबन, उम्र कितनी थी? तकरीबन 17 साल। 17 साल की उम्र। 17 साल की उम्र में मैंने मैट्रिक किया जी जी और 17 साल की उम्र में मेरी शादी हो गई माशाल्लाह 90 में। मैट्रिक भी किया और शादी उस शादी भी मेरे बड़े भाई की हुई ना, हमारी अरेंज मेरे जैसे घरेलू रिश्ते होते हैं। शादी हो गई 90 में। फिर 90 के बाद मैं चला गया उस्ताद के साथ। 2 साल मैं अपने उस्ताद मोहतरम क़िबला मौलवी मुरीद अब्बास लंगा के साथ रहा। ठीक है। उसके बाद 93 में मैंने पहला मुहर्रम पढ़ा माशाल्लाह। उस वक्त डी खान के एज आपकी 21 साल थी गालबन तकरीबन, माशाल्लाह। बिल्कुल 17-20 साल थी, 20-21 साल पहला मुहर्रम पढ़ा। माशाल्लाह। उसके बाद बस अल्लाह पाक और 14 मासूमीन के सदक़े में अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त दी। तकरीबन 98 में 1998 में मैंने पूरे मुल्क का दौरा कर लिया था, हर जगह पे मेरी मजालिस थी। तब आपकी तकरीबन एज 30 साल थी? इतनी होगी 30 साल की एज में माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान। और जब 2000 आया ना जी जी तो अल्हम्दुलिल्लाह एक क्लास में मौला ने मुझे भेज दिया। माशाल्लाह। 2000 में मैंने आगा साहब के बाद मुहर्रम पढ़ा था डीजी खान में। ठीक है। आगा अली हुसैन साहब उसले बहुत बड़े ज़ाकिर, अब भी बहुत बड़े हैं, तो उस टाइम भी बहुत बड़े ज़ाकिर, उनका तूती बोलता था। उनके बाद मैंने मुहर्रम पढ़ा था डीजी खान में। ठीक है। बस उसके बाद मौला ने बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दे दी पूरे मुल्क में।
اس ٹائم پہ تو اس طرف رجحان بہت کم تھا، تو پھر کس طرح آپ میں سائڈ پہ ہے؟ مثلاً کو رجحان ذاکرین کا بہت کم تھا اس ٹائم پہ نا، اتنا زیادہ لوگ نہیں تھے آتے ذاکری میں. نہیں بڑے ذاکر تھے، ایسے ذاکر گزرے ہیں. میں کبھی آپ کے پاس ٹائم ہو، میرے پاس ٹائم ہو، میں آپ کو ذاکرین کی ہسٹریاں بتاؤں. یہ تو لوگ کچھ جانتے بھی نہیں ہیں، کچھ بھی نہیں جانتے یہ لوگ جو ذاکر بنے پھرتے ہیں. اللہ ان کو اور رنگ لائے، اللہ ان کا زندگیاں دراز فرمائے. میں ہر کے لیے دعا گو ہوں. سب میرے عزیز بھی ہیں، میرے بڑے بھی ہیں، میرے بزرگ بھی ہیں، میرے بچے بھی ہیں. لیکن جو اتنے بڑے بڑے ذاکر گزرے ہیں نا، اتنے بڑے بڑے، ان کا نام لینے کے لیے کم از کم بندہ باوضو ہو اور اہل بیت پہ پہلے درود بھیجے، پھر ان کا نام لے. ایسے ذاکر بھی گزرے ہیں اور ایسے عالم بھی گزرے ہیں. اب بھی ہیں، ذاکرین بھی ہیں، علماء کرام بھی ہیں اس کی. لیکن وہ جو لوگ تھے وہ اتنے تقوی والے تھے، ذاکر تھے یا علماء تھے، اتنے تقوی والے تھے کہ میں ایک بات بتاؤں آپ کو. قبلہ محمد باقر ہندی ہمارے علاقے کی بہت بزرگ شخصیت، استاد العلماء. وہ سردیوں کا مہینہ تھا، ٹرین سے اترے، یہ سامنے مکان تھا، شاگرد اندر سویا ہوا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ اندر سوئیں، اس کو جگا دیتے ہیں. وہاں کہ یہ حساب اللہ کو باقر نہیں دے سکتا اس کے جگانے کا. وہ جب وہ آپ پہ خود جاگے تو انہوں نے جگایا، انہوں نے نہیں جگایا. ایسے لوگ بھی گزرے ہیں زندگی میں. قبلہ محمد باقر ہندی نے اچھا کھانا نہیں کھایا. اگر کسی نے اچھا کھانا دیا اس نے بھی نمک ڈال دیا، پانی ڈال دیا، وغیرہ وغیرہ. ذاکرین کی ہسٹری بتاؤں گا کہ ذاکری شروع کہاں سے ہوئی ہے، کس نے کی ہے، کون کس کا شاگرد ہے، کس کا شجرہ نسب ذاکرین کا کس ذاکر سے جا ملتا ہے، سب کا بتاؤں گا آپ کو. بزرگ ذاکرین کا کوئی بھی نہیں جانتا، صرف میں جانتا ہوں ماشاءاللہ. الحمدللہ. مرزا دبیر تک جانتا ہوں، قبلہ میر ببر علی انیس تک جانتا ہوں. 2 کردار ہیں ذاکری میں ہمارے برصغیر ہند میں، جناب سلامت علی مرزا صاحب، جناب ببر علی انیس. جناب انیس سید تھے، جناب دبیر غیر سید تھے. اس میں یہ بتا دیں اگر کوئی نیا بھی ذاکر بننا چاہتا ہے تب کس کا جائیں گے؟ وہ شاگرد بنے تو زیادہ بہتر ہے. ابھی نہیں، شاگرد کی بات نہیں ہے، یہ اس کے چوائس کی بات ہے. ٹھیک ہے، جس کو وہ پسند کرتا ہے اس کا بنے. ٹھیک ہے. تبسل کرے امام حسین علیہ السلام سے، 12-14 کی ذات سے تبسل کرے، اچھے عمل بجا لائے، مومنین سے اچھا سلوک کرے. لازمی نہیں کہ پیسہ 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 پیسہ. یہ 10 مجالس پیسوں والی ہوتی ہیں تو 20 ایسی ہوتی ہیں جو مجالس کرا بھی نہیں سکتے. ایسے غریب لوگ ہوتے ہیں. اچھا نہیں کہ میں یہاں بتاؤں میں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں. میرا اللہ جانتا ہے اور 12-14 جانتے ہیں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اگر آپ دیکھنے والے ویڈیوز کو آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں؟ یہی پیغام ہے بھائی، اللہ کی وحدانیت، اس کے بعد رسول کی رسالت، علی کی ولایت. 14 کے علاوہ کوئی ایسا دروازہ نہیں ہے جس پہ ہم جائیں اور مانگیں. جو مانگنا ہے ان کا صدقہ اللہ سے مانگیں، اللہ ضرور دے گا. سید آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قیمتی ٹائم دیا، اور امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا انٹرویو پسند آیا ہوگا. پسند آیا تو چینل کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کرنا مت بھولنا. ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.